हमारे बनारस का फैजान जारी, मुबारक हो तुमको ये खत्मे बुखारी। हमारे बनारस का फैजान जारी, मुबारक हो तुमको ये खत्मे बुखारी। मुबारक हो तुमको ये खत्मे बुखारी। ये दिल की तमन्ना ये एहसान यारो, ये दिल की तमन्ना ये एहसान यारो, ये दिल की तमन्ना ये एहसान यारो। पाल नबी है हजारों सारी, मुबारक हो तुमको ये खत्मे बुखारी। हमारे मदारिस का फैजान जारी, मुबारक हो तुमको ये खत्मे बुखारी। मौलाना हामिद ज़ैद इब्ने जमान ज़ैद मार्कई जिल्द सवाबी, मौलाना कमर निशाद इब्ने नियाज़ सुहेल खान शाहग्राम मदीन जिल्द सवाब, मौलाना अब्दुल्लाह इब्ने मुज़फ़्फ़र शाह खदुखेल जिल्द बुनेर, मौलाना गुलज़मान इब्ने तीर मोहम्मद बाकर सलीम खान जिंदा सवाबी, मौलाना मोहम्मद रहमान इब्ने शेख अली खान खदुखेल जिंदा बुने, मौलाना आरिफ से इब्ने नज़ीर से मगलताना बुने। मौलाना जावेद अहमद, मौलाना फरमान अली इब्ने शाकिरुल्लाह नावागई जिल्ला बुनेर, मौलाना मोहम्मद अहमद इब्ने डॉक्टर फजल करीम जेदा जिल्ला सवाबी, मौलाना अमीर ज़ैद इब्ने मुनीर। तजवीद वाला मलगरी तारी नमूना रहा, तजवीद शोभा के ध्यान लश्कर वाली ये मलगर वापस है। आरिफ मोहम्मद आली इब्ने फजलुल्लाह सदर जदी या हुसैन, आरिफ जावेद अली इब्ने मोहम्मद अनवर काला जिंदा सवाबी, आरिफ जलाल खान इब्ने ताउस खान मनेरी वाला जिंदा सवाबी, आरिफ रहमजे इब्ने फतेह वली काला सवाबी, आरिफ रूहलमी इब्ने मीरदा मंगलताना बुनेर, आरिफ शाहजेद इब्ने शमसुर्रहमान जहदा जिंदा सवाबी, आरी मोहम्मद हमजा इब्ने कारी अब्दुर्रहमान मारकई सवाबी, आरी उसामा जमान इब्ने शमसुज़्ज़मान शाह मंसूर सवाबी, आरी मोहम्मद साकिब इब्ने सज्जाद मोहम्मद जैदा जिंदा सवाबी, आरी गुलबादर इब्ने मोहम्मद दामीन खान शाह मंसूर सवाबी, आरी दानियाल मुमताज इब्ने मुमताज मोहम्मद शाह मंसूर सवाबी, आरी मोहम्मद अली इब्ने मोहम्मद आरिफ शाह मंसूर सवाबी,
قاری محمد حارث ابن فلکناز شاہ منصور صوابی مشایخ کی محنت عجب رنگ لائی مشایخ کی محنت عجب رنگ لائی اے عشاق پر بے خودی سی تاری مبارک ہو تم کو یہ ختم بخاری ہمارے مدارس پر فیضان جاری مبارک ہو تم کو الحمد للہ حافظ محمد وسیم شاہ منصور سواری حافظ کاشف علی ابن احسان اللہ شاہ منصور صوابی حافظ لقمان خان ابن ناصر خان شاہ منصور صوابی حافظ محمد طلحہ ابن سعید انور جلوہ میرا دلہ صوابی حافظ محمد عاصم ابن محمد انور شاہ منصور صوابی حافظ قرص السلام ابن محمد اسلام شاہ منصور صوابی حافظ شفاعت ابن علی الرحمن شاہ منصور صوابی ہمارے مدارس کا فیضان جاری مبارک
احترام الحق ابني حضرت الشيخ حضرت مولانا اعزاز الحق سے دامت برکاتم العالیہ لحضرت مبر قرداران لاغیم قرآن کریم دلیفظ حتم نے یو داما جملے ورقصیفل حافظ قاری صاحبزادہ اعتصام الحق ابنی حضرت الشیخ حضرت مولانا اعزاز الحق سے دامت برکاتم العالیہ نعرہ تکبیر اللہ کے مبارک کی آخر کے بعد سے دعا دیں اور دعا نما کی